सयाती मकाम द्रंग में हम इस वक्त मौजूद हैं, जहां पे सैटरडे और संडे को काफ़ी ज़्यादा रश रहता था, भीड़ काफ़ी ज़्यादा रहती थी। मगर अब यहाँ पे बिल्कुल भी जो है लोग नहीं आते, टूरिस्ट नहीं आते। लोकल लोगों का थोड़ा सा हमने रश देखा, मगर ये वादियाँ आज खामोश है, यहाँ पे वो चहल पहल नहीं दिख रही है। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, अगर फिर दोस्त बरोए ज़मी अस हमी अस तो हमी अस तो हमी अस। अगर धरती पे किसी जगह जन्नत है वो वादी कश्मीर में है। यहाँ की वादियाँ हैं और यहाँ की ये खूबसूरती है। और अगर आप देखेंगे पूरे कश्मीर को देखेंगे, ज़रे ज़रे में खूबसूरती है। और द्रंग को भी आप देखिए, यहाँ का वाटरफॉल काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, जिसमें दुनिया भर से लोग जो है यहाँ पे सैर व तफरीह के लिए आते हैं। वहीं पे मकामी लोग भी यहाँ पे घूमने फिरने के लिए आते हैं। मगर आज यहाँ पे ना होने के बराबर लोग हैं। अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखा पाए थोड़ा सा, यहाँ से काफ़ी कम लोगों का आना जाना है और रश काफ़ी, यहाँ पे भी उतने लोग नहीं है, ना होने के बराबर। यहाँ पे रश इतना होता था कि यहाँ पे भीड़ इतनी होती थी कि जो है जगह काफ़ी ज़्यादा बिजी रहती थी, काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे रहते थे। यहाँ पे मकामी लोग कुछ मेरे साथ हैं। कितना असर बिजनेस के ऊपर पड़ा, कितना असर टूरिज्म के ऊपर पड़ा, कितना असर होटल इंडस्ट्री के ऊपर पड़ा, आम लोगों के कारोबार पर पड़ा, वो भी जानने की कोशिश करेंगे। हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हाजी साहब आप क्या करते हैं? मैं होटल बिजनेस करता हूँ। तो हाजी साहब अब उतना टूरिस्ट यहाँ पे आता नहीं है। यहाँ पे द्रंग में काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहती थी, लोग काफ़ी ज़्यादा आते थे, दुनिया भर से लोग आते थे या लोकल लोग भी आते थे। मगर आज बिल्कुल भी नहीं लोग हैं। इसका वजह वही है कि जो पहलगाम में वाक़ा हुआ पेश आया, उसी की नस्बत ये टूरिस्ट सब भाग गए यहाँ से। उनको जान का खतरा लगा, लेकिन है तो जान का खतरा नहीं। जिन्होंने वो काम किया उनको भी कुछ फ़ायदा नहीं मिला, जिन्होंने करवाया उनको भी कुछ फ़ायदा नहीं मिला। आधे के चाहिए उसने कराया, आधे के चाहिए इसने कराया, लेकिन कराया तो किसी ने। इससे हमें परेशानी होगी, या तो टूरिस्ट को परेशानी होगी, या तो होटल वालों को परेशानी होगी, या गाड़ी वालों को। किसी को इससे फ़ायदा नहीं आया। फ़ायदा तो आया जो बोलते किसी वोट पे क्या है। इससे जो है हाजी साहब अब रोजगार पे भी असर पड़ा। हमने ये भी सुना होटल्स में जहाँ पे 10 लोग काम करते थे, अब वहाँ पे 2 ही लोग 4 ही लोग काम करते हैं, क्योंकि होटल का खर्चा भी नहीं उठा पा रहा है होटल वाला, या आम लोगों का काम भी बैठ गया। इससे इम्पैक्ट पड़ा। बिल्कुल पड़ा कि आधे होटल वालों ने करीब जिसके पास 50 लोग काम करते थे उसने 40 को निकाला, जिसके पास 100 करता था काम उसी 90 को निकाला। और बाकी जो 10 रह गए उनको भी बोला कि आपको 10,000 तनख्वाह है, मैं 5 दे दूंगा, आपको करना काम है तो करो, नहीं करना है तो मत करो काम। वो भी निकल गए आधे। कुछ जिनको मजबूरी तो वो तो रुक गए, अपने यही 5,000 तनख्वाह उनका लगता है। बहुत परेशानी होगी, आम लोगों को परेशानी होगी, क्योंकि बहुत बिजनेस था, होटल में काम करते थे, कम से कम 80-85% काम खत्म हो गया। बेरोजगारी ज़्यादा हो गई, लाखों में लोग बच्चे बेरोजगार हो गए, नौजवान बेरोजगार हो गए, अब दर बदर फिर रहे हैं उधर इधर। आपको लगता है इस टूरिज्म को बढ़ाने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन को भी स्टेप उठाने चाहिए, जिससे टूरिस्ट यहाँ पे और ज़्यादा आए? बिल्कुल गवर्नमेंट को करना चाहिए, कुछ न कुछ इसके लिए कुछ करना चाहिए। या तो सिक्योरिटी टाइट करो, या तो आम लोगों को घूमने फिरने में तो कोई मुश्किल न हो जाए। इसलिए गवर्नमेंट को बहुत ध्यान देना चाहिए इस बात पर। हाजी साहब, जनाब आपका नाम क्या है? मेरा नाम है मुश्ताक अहमद भैया। साहब कहाँ रहते हैं? मैं ये लोकल कुंजर का। मुश्ताक साहब, आप जो रश नहीं यहाँ पे है, लोग यहाँ पे काफ़ी आते थे, मगर आप उतना रश नहीं देखा। मैं आज 1 महीने के बाद यहाँ आया, मगर यहाँ कुछ भी नहीं है, कुछ भी। मैंने जब मैं यहाँ पूछा तो मेरा दिल बहुत मायूस हो गया, बहुत मायूस, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं है। मतलब कम से कम होता है इस वक्त 10-20 हज़ार लोग इस वक्त इस टाइम, मगर इस वक्त मेरे ख्याल से 50-60 बंदा मैंने देखा, बस सिर्फ 50-60 बंदा। क्योंकि यहाँ इंसान को रोना आता है, मतलब वो जो जितना मज़ा होता है यहाँ, अब इस वक्त मतलब दिल बहुत आलूदा हो गया। अल्लाह में काफ़ी लोग कारोबार करते थे, अब उस कारोबार पे भी असर पड़ा, वो भी कारोबार, उन लोगों का कारोबार भी बैठ गया। जो भी मतलब जो द्रंग में काम करता है वो इस वक्त बेचारे घर में मजदूरी करता है। क्योंकि मेरे यहाँ कुछ कज़न भी है, उन्होंने मुझे बताया, मैंने उनको फ़ोन भी किया आज, उन्होंने बताया हम कुछ काम ही नहीं है आज। मतलब दिन में 100 रुपया 50 रुपया अल्लाह की कसम वो कमाता है इस वक्त। जो होटल है, मतलब टंगमरग में, गुलमर्ग में होटल है, जहाँ भी उन होटल वालों ने जो भी वहाँ मुलाजिम है उनको मतलब बताया, जब तक आप हमारा काम नहीं बढ़ेंगे तब तक आप घर जाओ, तब तक हम आपको सैलरी नहीं देंगे। मतलब कितना असर पड़ गया इस
اس سے ہماری مطلب اس صنعت کو بھی اور ان لوگوں کو بھی جو اس سے اپنا روزگار کماتا ہے. درنگ میں سیٹرڈے اور سنڈے کو کافی زیادہ رش ہوتا تھا, بھیڑ کافی زیادہ ہوتی تھی, پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی تھی, آج وہ نہیں ہے. میرے خیال سے سنڈے اور سیٹرڈے کے بغیر بھی رش ہوتا ہے یہاں, مطلب اس کے زیادہ تعداد لوگوں ہوتا ہے ان 2 دن میں زیادہ, مگر اس کے بغیر بھی رش. آج جب ہم آئے یہاں, جب بھی میں یہاں آتا ہے نا, مطلب میرا گاڑی وہاں رکھتا ہوں 1 کلومیٹر آگے, کیونکہ یہاں اتنا جگہ ہی نہیں ہے جہاں ہم گاڑی رکھیں. آج آپ دیکھو خود, میں نے گاڑی رکھا 10-12 گاڑی ہے یہاں اور کچھ نہیں ہے یہاں. مطلب بہت مطلب میں خود ایک بزنس مین ہوں, میں شال کا بزنس کرتا ہوں. مطلب ہم آدھا مال یہی بیچتا ہے, مطلب یہی شو روم میں مطلب دیتا ان کو وہی. وہ بیچارہ بھی آج پریشان ہے, ان کو بھی وہاں بھی ان کو ملازم ہے, وہ بھی پریشان ہے. سب لوگ اس سے مطلب جو پہلگام کا مسئلہ ہوا نا, اس سے کشمیر کو بہت نقصان ہوا اس صنعت کو. وادیاں کتنی خوبصورت ہے, یہ میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائے. یہ درنگ کا واٹر فال ہے جو کافی زیادہ مشہور ہے. لوگ یہاں پہ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں, عام لوگوں کے ساتھ ساتھ ٹورسٹ بھی دنیا بھر سے یہاں پہ آتا ہے. مگر آج یہاں پہ ان وادیوں میں خاموشی ہے. ان وادیوں میں یہ وادیاں جو ہے کافی خوبصورت ہے, مگر آج بھی ٹورسٹ کا انتظار, وہیں پہ عام لوگوں کا انتظار. عام لوگوں کا رش ہم نے تھوڑا بہت یہاں پہ دیکھا, مگر بالکل بھی نہ ہونے کے برابر. چاہے گلمرگ کی بات کرے, ٹنگمرگ کی بات کرے یا درنگ کی بات کرے, یہاں پہ لوگ گھومنے پھرنے کے لیے آتے تھے, مگر اب ویسی بھیڑ نہیں ہے. ان جو واٹر فال ہے یہاں کا کافی زیادہ مشہور ہے, اور یہاں پہ سیٹرڈے اور سنڈے کو خاص کر بہت زیادہ بھیڑ ہوتی تھی, مگر اب بالکل بھی بھیڑ نہیں ہے, کیونکہ یہاں کے کاروبار بھی, لوگ جو یہاں پہ کاروبار کرتے تھے اس کے اوپر بھی اثر پڑا. اب دھیرے دھیرے وہ اثر ہم نے دیکھا عام لوگوں کے اوپر بھی پڑا, کیونکہ اب جو روزگار تھا اس کے اوپر بھی امپیکٹ پڑا. ہم نے دیکھا ٹورزم سیکٹر کو کافی زیادہ مار پڑی, یا وہاں پہ ہوٹلز کی بات کریں, وہاں پہ بھی لوگ جو ہے کام کرتے تھے, اپنا اوزکا کماتے تھے, مگر اب دھیرے دھیرے جیسے کام جو ہے وہ کم ہو گیا, ہوٹل والوں کے اوپر بھی اثر پڑا. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ کافی زیادہ امپلائیز کو جو ہے وہ نکالا گیا. ٹورزم سیکٹر جو یہاں پہ اپنا روزگار کماتے تھے اس علاقے درنگ میں, یہاں پہ بھی ہم نے پچھلی بار آپ کو دکھایا کہ یہاں پہ بھی وہ دکاندار, جو عام دکاندار یہاں پہ کام کرتے تھے, وہ بھی اپنے دکانیں بند کر کے, کیونکہ کام ہی نہیں ہے یہاں پہ, ٹورسٹ آتا ہی نہیں ہے. جب ٹورسٹ آئے گا نہیں تو لوگ کمائیں گے کیسے؟ یہ سیکٹر جو ہے ٹنگمرگ, گلمرگ یا درنگ کی بات کریں, کافی زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹورزم کے اوپر, کیونکہ یہ علاقہ کافی زیادہ خوبصورت ہے. یہاں کے ذرے ذرے میں, کشمیر کے ذرے ذرے میں خدا کی قدرت ہے, اور ہر کسی جگہ جہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے وہاں پہ نیچرل بیوٹی آپ کو نظر آئے گی. تبھی شاید یہ وادیاں اٹریکٹ کرتی ہے دنیا بھر کے لوگوں کو جو گھومنے پھرنے کا شوق رکھتے ہیں. تبھی گھومنے پھرنے کے لیے لوگ جو ہے دنیا بھر سے وادی کشمیر کے ان حسین وادیوں میں آتے ہیں سیر و تفریح کے لیے. مگر اب جب پہلگام کا ثانیہ ہوا, اس کے بعد ہم نے دیکھا ٹورزم کافی زیادہ کم ہوا, ٹورسٹ کافی زیادہ کم آتے ہیں, اور عام لوگوں کے اوپر جو ہے اثر کافی زیادہ پڑا. گلمرگ ٹنگمرگ کی بات کریں, یہاں کے کافی لوگ جو ہے وابستہ ہے ٹورزم کے ساتھ, چاہے گلمرگ کی بات کریں, چاہے درنگ کی بات کریں, ٹنگمرگ کی بات کریں, یہاں پہ بھی ہم نے فلو کم دیکھا. پورے کشمیر میں ہی ہم نے ٹورزم کا فلو کم دیکھا, اور اللہ سے دعا ہے یہ وادیاں آباد رہے, یہ پھر سے یہاں پہ خوشحالی آئے, ایک بار پھر سے جو ہے لوگ یہاں پہ گھومنے پھرنے کے لیے. آپ ابھی بھی اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائے, دائیں بائیں آپ جہاں پہ بھی دیکھیں گے وہاں پہ آپ کو خوبصورتی تو نظر آئے گی, وہاں پہ آپ کو نظارے تو نظر آئیں گے, مگر لوگ بالکل نہ ہونے کے برابر, اکے دکے لوگ جو ہے وہ یہاں پہ آئے ہیں. جو لوکل لوگ ہیں یہاں پہ کافی زیادہ بھیڑ رہتی تھی, کافی زیادہ سیر و تفریح کے لیے لوگ آتے تھے گھومنے پھرنے کے لیے, مگر اب جو ہے لوگ کم آئے, اور اس کے اوپر جو ٹورزم کے اوپر کافی زیادہ اثر پڑا. ٹورزم کے ساتھ جو لوگ وابستہ تھے ان کے اوپر اثر پڑا, ان کے روزگار کے اوپر اثر پڑا. اور اب جو ہے اب سرکار کیسے اس چیز کو چلاتی ہے ٹورزم, اور کیسے بڑھتا ہے, وہ بھی بہرحال دیکھنے والی بات ہوگی. فی الحال رش ہم نے دیکھا کہ ہر ایک جگہ پہ ٹورزم جو ہے کافی زیادہ کم ہوا ہے. پہلگام میں جو ثانیہ ہوا اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ رش جو ہے, ٹورسٹوں کا رش جو ہے وہ وادی کشمیر بڑھ جاتا, کیونکہ اس موسم میں ٹورسٹ کافی زیادہ وادی کشمیر آتے تھے ان دلکش ان حسین نظاروں میں, جو پوری دنیا میں وادی کشمیر اپنی خوبصورتی سے مشہور ہے. وہی کہتے ہیں اگر جنت ہے دھرتی پہ کسی جگہ وہ وادی کشمیر ہے. یہاں کی جو خوبصورتی ہے پورے دنیا میں مشہور ہے, تبھی شاید سیر و تفریح کے لیے دنیا بھر سے لوگ آتے تھے. مگر اب جو ہے ٹورزم کافی زیادہ کم ہوا ہے, ٹورسٹ کافی زیادہ کم آ رہا ہے, اور عام لوگ بھی کم ہی ہمیں دیکھنے کو یہاں پہ ملے. سیٹرڈے کو رش کافی
काफी ज्यादा होता था, मगर अभी वो रश हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अल्लाह से दुआ ये है कि ये वादियां आबाद रहे, यहाँ पे लोग फिर से आए, ये फला फूला रहे, ये चमन उम्मीदों का या रब, और ऐसे ही लोग यहाँ पे आते जाए, ऐसे ही ये चमन हमारा जो है, ये खूबसूरत वादी जो है एक बार फिर आबाद हो, और टूरिस्ट जो है वो यहाँ पे आए, आम लोगों के साथ साथ जो है यहाँ पे टूरिस्ट भी घूमने फिरने के लिए आ जाए। कैमरामैन आदिल के साथ उबाद मलिक, अली टाइम्स के लिए दुरंग से।